बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम रज़ा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर आप चाहें तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में लगे इस छोटे से बेल आइकन को भी हल्का सा प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आज की इस वीडियो को लाजमन एंड तक देखिएगा, ये बहुत अहम वीडियो है। नाज़रीन, हाल ही में रहीम यार खान के इलाके में एक मंदिर पे हमला हुआ था जिसमें तहरीक लब्बैक खत्म नबूवत के लोग शामिल थे, लेकिन इन सब की पुष्ट पनाही वही एक मुल्ला कर रहा है जो हुकूमत को भी ललकारता है और अवाम को भी गलत रास्ते पे डालता है। इन सब ने मिलकर मंदिर में तोड़ फोड़ की और उनके बुतों की बेहुरमती की, जो उसमें मंदिर के अंदर मूर्तियां या बुत जो भी थे उनकी बेहुरमती की। इस सारे वाक़े का जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान गुलजार अहमद ने इस सारे वाक़े का नोटिस लिया और उनकी गिरफ्तारी का हुक्म भी दिया। इन तमाम वीडियोस में आप उन सब की शक्लें देख सकते हैं जो इस काम पर उकसा रहे थे और इस काम में जो मुलव्वस थे। सवाल यह है कि क्या हुकूमत और इदारे इससे पहले सो रहे थे? कहां गई आपकी इंटेलिजेंस? दरअसल इन सब के पीछे वही एक मुल्ला है और मुल्ला की सरपरस्ती वही हुकूमती इदारे कहीं ना कहीं पसे पर्दा कर रहे होते हैं। आपने देखा होगा कि जमात अहमदिया की बहुत सारी मसाजिद की बेहुरमती की गई, मीनारों को तोड़ा गया, कलमे और कुरानी आयात को तोड़ फोड़ करके उनकी बेहुरमती की गई, कब्रिस्तानों की बेहुरमती की गई, कब्रिस्तानों में दफनाने नहीं दिया गया, कलमे की बेहुरमती की गई और हुकूमती इदारों की सरपरस्ती में ये सारे काम अंजाम हुए। कलमा वो लोग तोड़ रहे थे जो खुद भी कलमा को हैं, उनका भी वही कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये कैसे हो सकता है कि ये कलमा आपका ईमान हो, इसी कलमे पे आपका ईमान हो और उसी कलमे को आप तोड़ रहे हों, उसकी बेहुरमती कर रहे हों? आप अपने दावे में झूठे साबित होते हैं। आपका यह दावा गलत है कि आप इस कलमे की हिफाजत कर रहे हैं। कलमे की हिफाजत तो सीने से लगा के की जाती है, ना कि उसको तोड़ फोड़ करके उसकी बेहुरमती करके। नाज़रीन, ये कैसे मुमकिन है? आप मुझे बताइए। अभी हाल ही में जो फैसलाबाद के इलाके में यके बाद दीगरे वाकयात अहमदिया मसाजिद पे हुए, उनमें सिर्फ पुलिस, एसपी, डीएसपी ये सब लोग शामिल थे, उनकी निगरानी में ये सब काम हुए। आप कम से कम ये दावा तो ना करें कि आप कलमे की हिफाजत कर रहे हैं। आप अल्लाह ताला को जवाब दे होंगे। मेरा सवाल जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से है कि जब हमारे मुल्क में मसाजिद की तोड़ फोड़ की जाती है, कलमे की बेहुरमती के वाकयात होते हैं, कभी आपने नोटिस लिया? क्यों आपने उस वक्त नोटिस नहीं लिया? क्योंकि वो एक ऐसी कम्युनिटी की मसाजिद थी जिनको आप गैर मुस्लिम समझते हैं या जिनको आप ये कहते हैं कि वो मुस्लिम में से एक मुस्लिम मिनॉरिटी है। क्या आप समझते हैं कि इससे दुनिया में आपकी पाकिस्तान की जगह साई नहीं होती? क्या आपको इससे शर्मिंदगी नहीं होती या आपको इससे शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा? मंदिर के वाक़े पर आपने नोटिस इसलिए लिया कि कहीं बाकी दुनिया में इसका रद्द अमल ना आए। जी हाँ नाज़रीन, आपको ये डर था कि आप इसका रद्द अमल आपको देखने को मिलेगा। इसका रद्द अमल काफी खौफनाक हो सकता है, इसलिए आपको नोटिस लेना पड़ा। क्या आप समझते हैं कि आप जो अहमदिया कम्युनिटी के साथ कर रहे हैं इसका रद्द अमल नहीं होगा? अल्लाह ताला आपको हर रोज इसके रद्द अमल के तौर पर कुछ ना कुछ दिखा रहा है, लेकिन आपकी समझ में यह बात नहीं आती। एक मिनॉरिटी पे नोटिस लिया, दूसरी मिनॉरिटी के लिए आप आवाज बुलंद करें। आपको चाहिए कि उस मिनॉरिटी के मुतालिक भी आप अपनी आवाज को बुलंद करें, नोटिस लें उसका भी, जिसको आप मुस्लिम में से एक मुस्लिम मिनॉरिटी समझते हैं, जिनका कलमा भी वही है,
قرآن بھی وہی ہے، مساجد بھی وہی ہے. ان مساجد کے آپ مینار اس لیے گراتے ہیں کہ لوگ انہیں مسلمان نہ سمجھیں. یعنی تو چیف جسٹس صاحب ساری دنیا ان کو مسلمان سمجھتی ہے، بلکہ ساری دنیا میں اسلام کا بول بالا اسی احمدیہ کمیونٹی کی وجہ سے ہو رہا ہے. وہی اسلام کی صحیح معنوں میں، حقیقی معنوں میں تبلیغ کر رہے ہیں. پاکستان اور دنیا بھر میں لوگ صرف حقیقی اسلام اسی مینارٹی کو سمجھتے ہیں. ظلم کرنے سے، دبا دینے سے، دلائل سے بات کریں. ظلم کرنے اور دبا دینے سے کام نہیں ہوگا، دلائل سے بات کریں. اگر آپ کے پاس کوئی ایسے دلائل ہیں جس سے آپ بات کر سکتے ہیں. لیکن دلائل تو سارے احمدیت کے حق میں جاتے ہیں. ظلم کا سلسلہ بند ہونا چاہیے. اب بہت ہو گیا. احمدیت کی ترقی ہر روز بڑھتی جا رہی ہے. کل جلسہ سالانہ UK کا پہلا دن تھا جو گزر گیا، اور آج اس کا دوسرا دن ہے جلسہ سالانہ کا. کس شان اور شوکت کے ساتھ یہ جلسہ شروع ہوا. کووڈ کی وجہ سے تعداد کم تھی جلسہ پر آنے والوں کو، جن کو اجازت ہی کم دی گئی تھی آنے والوں کو. لیکن آپ نے جلسہ کی شان و شوکت کے نظارے دیکھے؟ اگر نہیں دیکھے تو ضرور دیکھیے گا. آن لائن آپ کو ہر چیز مل جائے گی. ان کی اس شان و شوکت کے نظارے دیکھے جو صرف افتتاح کے موقع پر تھے، باقی تو آپ چھوڑیے. صرف اگر آپ نے افتتاحی تقریب ہی دیکھ لی تو آپ کے لیے وہ بھی بہت ہوگا. اللہ تعالیٰ توفیق دے تو انٹرنیٹ پر اس جلسے کی کاروائی دیکھیے اور سمجھیے. حضور کا خطاب سنیں، آپ کو اسلام کا پتہ چل جائے گا. پتہ لگ جائے گا کہ اسلام دراصل ہے کیا، اسلام کی کیا تعلیمات ہیں، کہ حقیقی اسلام ہے کیا. اسلام کی تعلیمات، ہمارے پیارے اسلام نے ہمیں کیا تعلیمات دی ہیں. اسلام کیسا پیارا مذہب ہے. کلمے کی توہین سے باز رہیں اور دوسروں کو بھی کلمے کی بے حرمتی سے باز رکھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ منصب دیا ہے انصاف کے لیے. جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کو پیدا کرتا ہے تو اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ منصب دیا ہے تو آپ اس کے ساتھ انصاف کریں. آپ کا بھی وہی کلمہ ہے جو ہم سب کا ہے، جو تمام امت مسلمہ کا کلمہ ہے. آپ کا بھی وہی کلمہ ہے، احمدیوں کا بھی وہی کلمہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو سچائی تسلیم کرنے کی توفیق دے، آپ کو سمجھنے کی توفیق دے، سچ کو سچ کہنے کی توفیق دے. کسی ہندو یا کسی اور مینارٹی کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں ہونی چاہیے. ہم ہر قسم کی زیادتی کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں گے اور اس کی پرزور مذمت کرتے رہیں گے. ناظرین، آج آپ کو یہ موقع ہے کہ اس ظلم کے خلاف آپ اپنی آواز اٹھائیں. اس ظلم اور زیادتی کو بند ہونا چاہیے. اگر آپ ہاتھ سے روک نہیں سکتے تو کم از کم اپنی آواز تو بلند کر سکتے ہیں. آج سوشل میڈیا کا دور ہے. اپنی آواز اس میڈیا کے ذریعے دوسروں تک پہنچائیں. اپنی آواز میں دوسروں کو شامل کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی توفیق دے. ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں. ناظرین، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے، پسند آئے تو اسے لائک شیئر ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.